अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू उर्दू कहानी पॉइंट। कैसे हैं सब? मैं उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और न्यू कहानियाँ लेकर आई हूँ। कहानी की जानिब जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरा नाम लारेब है। कॉलेज में एक लड़के ने मुझसे इजहार मोहब्बत किया। उसे मैंने बहुत समझाया लेकिन उसे ज़रा असर नहीं हुआ। वो कतर ठरकी था या फिर इस बात पे यकीन रखता था कि कोशिश जारी रखो, एक ना एक दिन मान ही जाएगी। मैं उसकी बातें सुनकर हंसती थी। वो दिल में खुश होता था कि हंसी तो फंसी, पर उसे कहाँ मालूम था कि मेरी हंसी का मतलब है कि हंसूं तो कभी ना फंसूं। आज फिर वो चला आया था। अच्छा, तो तुम्हारा ये दावा है कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। क्या होती है मोहब्बत? कुछ मालूम है इस बारे में? जिससे मोहब्बत हो उसके हकूक का इल्म है तुम्हें? ये फराइज सारे अंजाम देने के काबिल हो तुम? उसके चेहरे पे हैरानियों के साए लहराने लगे। उसे इन गहरी बातों का इल्म ही कहाँ था। वो तो बस फिल्मों ड्रामों की आगोश में जवान होकर हजारों नौजवानों की तरह अपनी फितरी जरूरियात के हाथों मजबूर होकर मोहब्बत का नाम अपनी रूह में समो चुका था। सच में जब से तुम्हें देखा है मेरा चैन और सुकून लुट गया है। हर जगह तुम ही दिखाई देती हो। मैं सच्ची मोहब्बत करता हूँ, प्लीज मान जाओ ना। क्या मान जाऊं? मैंने बेनियाजी से पूछा। तुम भी मोहब्बत कर लो मुझसे, बहुत खुश रखूंगा तुम्हें, हर बात मानूंगा। अच्छा, मेरी हर बात मानोगे? हाँ, हर बात मानूंगा। तुम नहीं जानती तुम्हारी ये आम सी आंखें मेरे लिए कितनी खास हैं। लोगों को तो महबूबा की आंखें झील जैसी गहरी लगती हैं, तुम इन्हें आम कह रहे हो। आपने खुद ही तो कहा था कि बनावटी बातें आपको पसंद नहीं। ये सब झूठी तारीफें होती हैं, इसलिए सच बता रहा हूँ कि चाहे ये आंखें आम सी हैं पर मेरे लिए तो खास हैं। खास क्यों है, वजह बताओ। क्योंकि इनसे जहानत टपकती है। जब आपके लब फूल बरसाते हैं तब ये भी पूरा साथ देती हैं। ऐसा लगता है जैसे ये भी बोल रही हों, ओह, तो मोहब्बत की पहली सीढ़ी चढ़ गए हो। अच्छा बताओ, मेरी हर बात मानोगे? हाँ, हर बात। तो फिर मेरी मोहब्बत अपने दिल से निकाल दो। अगर तुम सच्ची मोहब्बत करते हो मुझसे तो मेरी ये बात भी मानो। उसकी आंखों में पानी जमा होने लगा, जैसे अंदर ही अंदर जज्ब करने का वो नाकाम कोशिश कर रहा था। ठीक है, आइंदा आप नहीं देखोगे मुझे। ये कहकर वो खामोशी से चला गया, इसलिए कि वो मुझे यकीन दिलाना चाहता था कि वाकई वो मुझसे मोहब्बत करता है। मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। मैंने दिल में सोचा, तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना सकते। काफी दिन गुजर गए। उसने मुझसे कोई बात नहीं की, ना कॉल ना मैसेज। फिर एक दिन वो खुद ही मेरे पास चला आया। मैंने तुम्हारी मोहब्बत अपने दिल से निकाल दी है। अब तुम मेरे लिए एक आम औरत हो। लफ्ज औरत सुनकर मैं खिलखिलाकर हंस पड़ी। पता मेरी मोहब्बत क्यों निकली है तुम्हारे दिल से? क्योंकि ये मोहब्बत कभी थी ही नहीं। मोहब्बत कभी दिल से नहीं निकलती, बशर्त ये कि सच्ची हो। महबूब के साथ हकीकी पाल तो दूर की बात, कभी ख्यालों में भी इसका हाथ तक पकड़ना नसीब ना हो और ना ही वो शिद्दतों को जानता हो, फिर भी दिल से मोहब्बत नहीं निकलती। वो शर्मिंदा सा हुआ। तुम्हें क्या पता मैं कितना रोया हूँ, कितनी रातें जाकर गुजारी हैं, कितना सोचा है। फिर मैंने खुद को समझाया कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा, फरियादी बनकर अब नहीं आऊंगा। इसीलिए कह रहा हूँ मोहब्बत खत्म हो गई, शादी तो वैसे भी तुम्हारे साथ नहीं हो सकती। क्यों, मुझे खारिश है? मेरी रग मजाक खुरक उठी। फिर हंसते हुए उसने बताया कि हमारे खानदान वाले बरादरी से बाहर शादी नहीं करते। तो क्या तुम्हारे खानदान वाले बरादरी से बाहर मोहब्बत कर लेते हैं? वो चुप रहा, क्या जवाब देता। खैर, मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। तुम बहुत अच्छी लड़की हो। अगर तुम मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती तो मेरी नजरों में अपनी अहमियत खो देती
اور ہم لڑکے واقعی ایسی لڑکیوں سے محبت تو خوب کرتے ہیں پر شادی نہیں۔ اب کے حیران ہونے کی باری میری تھی۔ میری پلاننگ کامیاب ہوئی تھی، وہ سچ مان رہا تھا۔ پر میں اس کی دوسری چال بھی سمجھ گئی تھی۔ مرد کو بس تسلی چاہیے ہوتی ہے، چاہے ذہنی ہو یا جسمانی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ میں واقعی ہاتھ آنے والی نہیں تو اس نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ وہ میرے ساتھ باتوں سے ذہنی تسکین چاہتا تھا، وقت اچھا گزارنا چاہتا تھا۔ تو اس نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ وہ میرے ساتھ باتوں سے ذہنی تسکین چاہتا تھا، وقت اچھا گزارنا چاہتا تھا۔ اچھا، دوستی کر کے کیا کریں گے؟ اچھے دوست کیسے ہوتے ہیں؟ میں نے اس سے پوچھا۔ ہم اپنی ہر بات ایک دوسرے سے شیئر کیا کریں گے۔ میں آپ کو گفٹ دیا کروں گا، اکٹھے شاپنگ پر جائیں گے، خوب گھومیں گے پھریں گے، خوابیں اڑائیں گے، دکھ سکھ کے ساتھ ہی، بالکل اچھے دوست بنیں گے، ہمیشہ ساتھ رہنے والے۔ محبت کی جگہ اب دوستی کا لفظ آ گیا تھا، مگر ترجیحات، مقاصد اور معاملات وہی تھے۔ ایک لڑکا لڑکی کبھی دوست نہیں ہو سکتے۔ ہاں، کلاس فیلو ہو سکتے ہیں، جب سٹڈی ختم ہوئی رابطہ ختم، لیکن دوستی تو وہ ہوتی ہے جو مستقل رہے۔ محبت تم نہیں کرتی، دوستی پر تمہیں اعتراض ہے۔ اچھا، منہ بولی بہن بن جاؤ۔ میں اتنی اچھی لڑکی کھونا نہیں چاہتا۔ میں نے دل میں سوچا، یہ اس کا آخری حربہ تھا۔ محبت اور دوستی میں دال نہ گلی تو منہ بولی بہن۔ اچھا، بھائی بہن بن کر کیا ہوگا؟ میں نے پوچھا۔ دونوں ساتھ وقت گزارا کریں گے، اپنی ہر بات بتایا کریں گے، صبح صبح اکٹھے سیر کو جایا کریں گے، جوگنگ کریں گے، ٹینس کھیلیں گے، بہت خوش رہیں گے دونوں۔ یہ زندگی بورنگ نہیں لگتی تمہیں جو گزار رہی ہو؟ تھوڑا سا بدلو خود کو، دیکھنا کتنی خوشیاں ملتی ہیں۔ سچی بہن بھائی والا رشتہ ہوگا، کوئی نقصان نہیں۔ اور اس دوران تم بہن بھائی کا سہارا لے کے مجھ سے اپنی ذہنی تسکین حاصل کرتے رہو، نظروں سے ہی میرے چہرے کو چھوتے رہو، ٹینس کھیلتے ہوئے میرے بدن کے اتار چڑھاؤ کو للچاتی نظروں سے دیکھتے رہو، تمہارا وقت رنگین ہو جائے گا، میں خاموش نظروں سے کہہ رہی تھی۔ وہ دیکھتا ہوا جواب کا منتظر تھا۔ سوری، میری خوشیاں، خوابیں، سیر، جوگنگ، زندگی کے رنگ، ٹویسٹ کہہ کے، دکھ سکھ کسی غیر مرد کے محتاج نہیں۔ میں اپنے پاپا کے ساتھ سیر کو جاتی ہوں۔ باپ کی شفقت بھری گفتگو بہت لطف دیتی ہے۔ میری ماں میری سب سے اچھی دوست ہے، میرے دکھ سکھ کی ساتھی ہے، میری سکھیاں خوابیں اڑانے میں لاجواب ہیں، ان کے ساتھ میرا وقت بہت اچھا گزرتا ہے۔ میرے ٹیچرز میرے رہنما ہیں۔ اپنے بھائی کے ساتھ میں گھنٹوں باتیں کرتی ہوں، معصوم شرارتیں، 2 منٹ میں ناراض، 2 منٹ میں راضی، ایک دوسرے کے بنا ذرا وقت نہیں گزرتا۔ اس کے پیچھے بائک پر بیٹھتے ہوئے میں آزاد فیل کرتی ہوں۔ اس کے ساتھ شاپنگ کا جواب نہیں، میں بہت خوش ہوں۔ ایک نیا رشتہ بنا کر میں ان سب رشتوں کی مٹھاس نہیں کھونا چاہتی۔ پتہ نہیں لڑکیوں کی حسین زندگی غیر مردوں سے ہی کیوں جڑی ہوتی ہے، خوبصورت خوابوں کے چکر میں ان سب رشتوں کی مٹھاس نہیں کھونا چاہتی۔ پتہ نہیں لڑکیوں کی حسین زندگی غیر مردوں سے ہی کیوں جڑی ہوتی ہے، خوبصورت خوابوں کے چکر میں عمر بھر کے لیے آنکھیں زخمی کروا لیتی ہیں۔ اتنا کہہ کر میں چلی آئی۔ اس کا ری ایکشن کیسا تھا میں نے دیکھا نہیں، لیکن اسے ایک سبق ضرور مل گیا تھا۔ میں نے گھر آ کر سجدہ شکر ادا کیا اور آنکھ اشک بار ہو گئی۔ میرے اللہ، تو مجھے ایسے ہی ثابت قدم رکھنا، اس عہد کی پیداوار ہو کر بھی میرے قدم ذرا نہ ڈگمگائے۔ میری سٹوری آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے۔ اللہ حافظ۔